आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा सरकारी दौरे पर सऊदी अरब पहुंच गए। चीफ ऑफ जनरल स्टाफ और कमांडर ज्वाइंट फोर्सेस से मुलाकात, अस्करी ताल्लुकात, मुश्तरका मशकों से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल। जनरल कमर जावेद बाजवा को सऊदी वज़ारत दिफा में गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। हुकूमत के 2 साल मुकम्मल, क्या खोया क्या पाया, अवाम जवाब के तलबगार। मईशत बेहतर, खारजा पॉलिसी कामयाब, करप्ट अनासर का कड़ा एहतसाब। इमरान सरकार का चैलेंजेस के बावजूद मुस्बत समत में बढ़ने पर इसरार। अपोजिशन का कारकर्दगी पर अदम इत्मीनान। मुल्क के मुआशी हालात खराब, खारजा पॉलिसी भी नाकाम। एहतसाब के लिए सिर्फ मुखालिफिन को निशाना बनाने का इल्जाम। फराहमी आब का बड़ा मंसूबा के 4 तनाज़ात का शिकार। ग्रीन लाइन मंसूबा नामुकम्मल, कराची सर्कुलर रेलवे का कुछ पता नहीं। बिजली और इंफ्रास्ट्रक्चर समेत दीगर बड़े मसाइल 2 साल बाद भी झुमके तू। कराची से किया गया अभी एक भी वादा वफा न हुआ। शहरी वजीर आजम और PTI से मायूस। कराची को टोटली इग्नोर किया जा रहा है। ग्रीन लाइन अगर आप देखें तो वो एक रुक गया है। गवर्नमेंट का सिस्टम वो समझ ही नहीं सक रहे। सिर्फ नारेबाजी रही है गवर्नमेंट की, और हमें तो जो उम्मीदें थी वो उम्मीदें नहीं पूरी। अभी डिस्कशन की हद तक है कमेटी। जैसे ही फाइनल होगी नाम आ जाएंगे, नोटिफिकेशन भी होगा, क्योंकि स्कोप ऑफ वर्क में इसका भी तयन करना है कि कौन कौन लोग होंगे, क्या टाइमलाइन होगा, फंड्स कौन देगा, एडमिनिस्ट्रेटर कौन होगा। वफाकी और सूबाई हुकूमतें कराची के साथ नाइंसाफी बंद कर दें, कमजोर न समझा जाए, अपना हक लेकर रहेंगे। कमेटी पर बातचीत जारी है। नए एडमिनिस्ट्रेटर और इख्तियारात का भी तयन होगा। वसीम अख्तर की गुफ्तगू। सिंध हमारी माँ है, माँ के टुकड़े करने वाली जो बात करेगा उसके सामने हम सब खड़े हो जाएंगे। ये बात मैं बिल्कुल क्लियर करना चाहता हूँ, किसी भी हालत में कोई भी सिंध सूबे की, सिंध असेंबली की, सिंध हुकूमत की एग्जेक्टिव पावर जो आइन में मौजूद है उनके पास किसी के साथ शेयर नहीं होगी। बड़ा क्लियरली कहता हूँ, जिसके दिमाग में फतूर है, भूसा है, वो निकाल दे। लेकिन ये मैं क्लियर कर दूं कि ना कोई एग्रीमेंट हुई है। कमिटीज बनने की बात हुई है, जैसे आपने लोगों ने बना भी दी, असाइन भी कर दी। अभी कोई कमेटी बनी नहीं है। वो कमेटी बनेगी तो फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट की होगी। सियासी जमातों की कमेटीज नहीं बनती एग्जीक्यूटिव रोल के लिए, सियासी जमातों की कमेटीज बनती है सियासी कामों के लिए। किसी के दिमाग में फतूर है तो निकाल दे। सिंध हुकूमत और असेंबली की एग्जीक्यूटिव पावर किसी के साथ शेयर नहीं करेंगे। इख्तियारात के साथ किसी को छेड़छाड़ नहीं करने देंगे। वफाक से ना मुआहिदा हुआ, ना ही कोई कमेटी बनी। सूबे की तकसीम की बात करने वालों के सामने खड़े होंगे वजीर आला मुराद अली शाह। तोशाखाना रेफरेंस में एक साबिक सदर और 2 वज़राए आज़म की तलबी। आसिफ अली जरदारी इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में पेश। 9 सितंबर को फर्द जुर्म आयद करने का फैसला। आसिफ अली जरदारी और यूसुफ रजा गिलानी आइंदा समात पर तलब। नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई 25 अगस्त तक मौखर। तोशाखाना रेफरेंस में नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने के खिलाफ दरखास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्मनामा जारी। बैरून मुल्क रवानगी पर सवालात उठा दिए। वफाकी काबीना ने नाम ECL से निकाला, अदालत को आगाह किया, ना इजाजत ली गई। साबिक वजीर आजम रिलीफ के लिए सिर्फ क्लीन हैंड्स के साथ अदालत आ सकते हैं। अदालत आलिया का हुक्म। के दबाव की वजह से अपना मौक़िफ़ नहीं चेंज करेंगे। अगर आपने मेरा पूरा खानदान को गिरफ्तार करना है कर लो। हम 18वीं तरमीम पे 1973 के आईन पे एक आंच नहीं आने देंगे।
پورا خاندان گرفتار کر لو، موقف سے ہٹنے والے نہیں، 18ویں ترمیم پر کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے، دباؤ ڈال کر اپنی مرضی سے کیس چلانے کی کوشش ہو رہی ہے، جعلی اور کٹ پتلی جمہوریت زیادہ دیر نہیں چل سکتی، بلاول بھٹو کی للکار، وکلاء اور رہنماؤں کو روکنے کی مذمت۔ بلاول کی للکار پر وزرا کا جوابی وار، چوری کا حساب دینے کے لیے بلایا جاتا ہے، یہ اداروں کو دھمکیاں دیتے ہیں، زرداریوں اور شریفوں کے پاس لوٹی دولت کا جواب نہیں، مراد سعید کا رد عمل، بلاول پھر عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، فیاض الحسن چوہان۔ نائب نے مجھے بطور ملزم نہیں بلایا، مجھے بطور گواہ بلایا ہے، اور مجھے جتنے بھی سوالات دیے ہیں میں ان سب کا جواب دوں گا، ان کو سیٹسفائی کروں گا، یہ میری ڈیوٹی ہے۔ پرائم منسٹر صاحب کا ہمیشہ میرے اوپر اعتماد رہا ہے، تو وہ ان کا کانفیڈنس ہے کہ میں آج یہاں پہ بیٹھا ہوں، کہ ان کا جو ویژن ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے میں یہاں پہ بیٹھا ہوں، تو الحمدللہ ہمارا دامن صاف ہے، ہم فرنٹ فٹ پہ کھیلیں گے۔ نیب نے بطور ملزم نہیں بطور گواہ بلایا، فرنٹ فٹ پر کھیلیں گے، پوچھے گئے تمام سوالات کا جواب دیا جائے گا، جب دامن صاف ہو تو ڈرنے کی ضرورت نہیں، وزیر اعظم کا اعتماد ہمیشہ حاصل رہا، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے خلاف شراب لائسنس کیس کی تحقیقات، سابق ڈی جی ایکسائز اکرم اشرف گوندل نیب آفس میں پیش، عثمان بزدار کے خلاف وعدہ معاف گواہ بننے کی درخواست، سابق پرنسپل سیکرٹری راہیل صدیقی کی بھی پیشی۔ منی لانڈرنگ کیس میں بڑی پیش رفت، شہباز شریف، حمزہ شہباز، سلمان شہباز سمیت ملزمان کے خلاف 7 ارب 32 کروڑ روپے کا ریفرنس دائر، احتساب عدالت نے اعتراض لگا دیا، 20 اگست تک دوبارہ فائل کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اہم اجلاس، ML1 کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ، سی پیک کا سب سے اہم منصوبہ قرار، حکومت اور IPPs کے حالیہ معاہدوں کی بھی تعریف۔ پاور سیکٹر میں اصلاحات لانے کے لیے 3 ہفتے درکار، گردشی قرضوں میں کمی لائیں گے، IPP سے نئے معاہدوں سے صنعتوں کو فروغ ملے گا، حکومتی کارکردگی سے اپوزیشن کی دکانیں بند ہو رہی ہیں، وفاقی وزیر عمر ایوب کی پریس کانفرنس۔ انسداد دہشت گردی ایکٹ ترمیمی بل 2020 سینٹ سے منظور، پارلیمانی امور کے وزیر مملکت علی محمد خان نے بل ایوان بالا میں پیش کیا۔ سندھ ہائی کورٹ کا بڑا فیصلہ، شوگر انکوائری کمیشن اور رپورٹ کالعدم قرار دے دی، متعلقہ اداروں کو چینی کی قلت اور قیمتوں میں اضافے کی آزادانہ تحقیقات کا حکم، وفاقی حکومت کا فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ جانے کا فیصلہ۔ میٹھی چینی نے زندگی میں کڑواہٹ گھول دی، پشاور میں 110 روپے فی کلو تک فروخت، لاہور، کراچی، اسلام آباد اور کوئٹہ میں بھی سینچری مکمل، شہریوں کا پارا ہائی۔ 2 سال پہلے 60 روپے تھی اور وہ 40 روپے ان 2 سالوں میں زیادہ اس حکومت میں آئی ہے، 100 روپے پہ آ گئی۔ کوئی 100 دے رہا ہے، کوئی 110 دے رہا ہے، کوئی 105 دے رہا ہے، ڈفرینٹ ریٹ ہے۔ پرسوں میں نے لی تھی چینی تو اس کو میں نے 100 روپے دیا، میں نے کہا شاید سے 5-10 روپے موڑ دے گا واپس، کہتا یار 2 روپے اور دو۔ حکومت کو چاہیے کوئی اقدام لے، ابھی چینی پہلے 52 روپے بھی تھی، ابھی 100 روپے بھی پہنچ گئی ہے، غریب عوام کیا کرے۔ السلام علیکم، دنیا نیوز کے ساتھ میں ہوں آمنہ سچار۔ میں ہوں عبید اللہ صدیقی، ہیڈ لائنز آپ جان چکے، واپس آئیں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہوئے خبر آپ کو دیں گے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سرکاری دورے پر سعودی عرب پہنچ گئے۔ سپاہ سالار نے سعودی عسکری قیادت سے ملاقاتوں میں عسکری تعاون کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا۔ اسلام آباد سے محمد عمران کی رپورٹ۔ چیف کا دورہ سعودی عرب، سعودی وزارت دفاع میں گارڈ آف آنر، چیف آف جنرل سٹاف اور کمانڈر جوائنٹ فورسز سے ملاقاتیں، اہم امور پر تبادلہ خیال۔
SPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने सऊदी जनरल स्टाफ हेडक्वार्टर रियाज का दौरा किया। आर्मी चीफ की सऊदी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल फयाज बिन हामिद और कमांडर ज्वाइंट फोर्सेस लेफ्टिनेंट जनरल स्टाफ फहद बिन तुर्की अल सऊद से मुलाकातों में दोनों ममालिक के दरमियान फौजी तरबियत और दफाई ताउन को मजीद फरोग देने पर गुफ्तगू की गई। वाक़े पर महमूदाबाद में सोग का समा है। इसी पर मजीद बात कर लेते हैं नवीद कमाल से। नवीद, कहिएगा क्या सूरत हाल है इलाके की? बिल्कुल इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। महमूदाबाद कराची के रिहायशी अफराद थे। सुबह 7 बजे के करीब जो है ये किंजर झील ठट्टा जाने के लिए यहाँ से निकले, जहाँ पर जो है इन्होंने पिकनिक मनानी थी। तमाम अफराद का ताल्लुक एक ही ख़ानदान से था। ये 3 घराने हैं। बताया जा रहा है कि 3 भाइयों के ये बच्चे थे और दीगर अफराद थे घर के जो गए। इनकी तादाद जो है 22 से 24 थी। किंजर झील से ये मज़ार पे जाना चाहते थे। नूरी जाम तमाची का मज़ार है जो झील से गुजर कर वहाँ पर जाया जाता है। इसी दौरान ये कश्ती को हादसा पेश आया और ये कश्ती उलट गई जिससे ये अफराद डूबे। 10 अफराद का ताल्लुक एक घर से है। इनके जो सरपरस्त हैं उनका नाम यूसुफ है और ये 22 से 24 साल हो गए उनको यहाँ रहते हुए। ट्रांसपोर्ट के बिज़नेस से ये वाबस्ता हैं। तमाम अफराद की जो मैयतें हैं वो कोरंगी मुंतकिल कर दी गई हैं। कोरंगी में ईदी सर्द खाना है जहाँ पर ये मैयतें रखी गई हैं और सुबह जो है यहाँ पर ये लाई जाएंगी। नमाज जनाजा के हवाले से यहाँ पर इनका कोई रिश्तेदार करीबी मौजूद नहीं है, लेकिन जो अहले इलाका हैं, जो इनके पड़ोसी हैं, उनका ये कहना है कि इम्कान है कि नमाज जनाजा जो है कल ही अदा की जाएगी। तो जो ख़वातीन उनके मुतल्लिक़ कहा जा रहा है कि उनकी हालत तशवीशनाक थी। उन्हें सिविल अस्पताल मुंतकिल किया गया है जहाँ उन्हें तिब्बी इमदाद दी जा रही है। जी। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.